आला हजरत ने इस आखिरी शेर में एक ये समझिए कि बहुत प्यारी और अच्छी बात फरमाई कि तमाम तरह की तारीफ करने के बाद उन्होंने फरमाया लेकिन रज़ा ने फस्ल सुफन इस पे कर दिया, खालिक का बंदा खल्क का आका कहो तुझे। कुछ लोग हैं जो हमारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को अपना बड़ा भाई कहते हैं, अपनी तरह कहते हैं, उन अपने इल्म को उनकी तरह बताते हैं, न जाने कैसी कैसी बातें करते हैं। तो आला हजरत ने उन्हें समझाया और बताया कि लेकिन रज़ा ने फस्ल सुफन इस पे कर दिया, खालिक का बंदा खल्क का आका कहूँ तुझे। आला हजरत फरमाते हैं कि तुम उन्हें अपनी तरह कहते हो कि वो खालिक के बंदे तो हैं, हम भी मानते हैं कि हमारे नबी खालिक के बंदे हैं, मगर वो मखलूक में तुम्हारी तरह नहीं बल्कि तुम्हारे आका हैं। मखलूक में किसी की तरह नहीं बल्कि मखलूक के वो आका हैं। खालिक का बंदा खुल्क का आका कहूँ तुझे। वालिद गिरामी हुजूर बहरुल इरफान अलैहि रिज़वान फरमाते हैं उनको चाहो यही आईन वफादारी है, उनको चाहो यही आईन वफादारी है, वो शताओं को भी हर एक को दुआ देते हैं और उनसे बढ़कर कोई आफाक कहाँ देता है, उनसे बढ़कर कोई आफाक कहाँ देता है, वो तो उस शाख को जन्नत की हवा देते हैं। उनसे बढ़कर कोई आफाक कहाँ देता है, उनसे बढ़कर कोई आफाक कहाँ देता है, वो तो उस शाख को जन्नत की हवा देते हैं। और फरमाते हैं उनके रहो बस उनको तको, उनकी मानो उनसे मांगो, उनके रहो बस उनको तको, उनकी मानो उनसे मांगो, सबके नासिर सबके याबर शाह नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, फैज़ाने हुजूर बहरुल इरफान, ज़िक्र शहीदाने करबला, मसलके आला हज़रत शहज़ादे हुजूर बहरुल इरफान, सुभान अल्लाह। उनके रहो बस उनको तको, उनकी मानो उनसे मांगो, सबके नासिर सबके यावर शाफ़े मैशर, शाफ़े मैशर। और दुनिया उनकी उक़बा उनका, सब कुछ तो आफात है उनका, दुनिया उनकी उक़बा उनका, सब कुछ तो आफात है उनका, उनका है एहसान सभी पर शाफ़े मैशर, शाफ़े मैशर, उनका है एहसान सभी पर शाफ़े मैशर, शाफ़े मैशर। किसी शायर ने बड़ी प्यारी बात कही थी कि जो दहकती आग के बिस्तर पे सोया, जो दहकती आग के बिस्तर पे सोया वो हुसैन, जिसने अपने खून से दुनिया को धोया वो हुसैन, जिसने अपने खून से दुनिया को धोया वो हुसैन। और जो जवाब बेटे की मैयत पर न रोया वो हुसैन, जो जवाब बेटे की मैयत पर न रोया वो हुसैन, जिसने सब कुछ खो के फिर भी कुछ न खोया वो हुसैन, जिसने सब कुछ खो के फिर भी कुछ न खोया वो हुसैन। मर्तबा इस्लाम का जिसने दुआला कर दिया, खून ने जिसके दो आलम में उजाला कर दिया, खून ने जिसके दो आलम में उजाला कर दिया। इस मर्तबा और दुरूद शरीफ पढ़ ले, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना शफीना हबीबना मौलाना मुहम्मदिन व आलिहि वसल्लम, सल्लल्लाहु वस्सलामु अलैहि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। दुरूद शरीफ हमारे नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पर पढ़ना ये बहुत प्यारा अमल है। और हदीस शरीफ से हमें इसकी बशारतें भी हैं। हमारे नबी फरमाते हैं जो कसरत से मुझ पर दुरूद पड़ेगा कल क़यामत के दिन मैं उससे मुसाफा करूँगा। यहाँ तक कि एक सहाबी ने जब पूछा था कि या रसूल अल्लाह मैं वज़ाइफ पढ़ता हूँ तो मैं दुरूद शरीफ के लिए कितना वक्त निकालूं, क्या मैं 25% पढ़ूँ या 30% पढ़ूँ। इस तरह से एक हदीस है उसका मैं मफ़हूम बयान कर रहा हूँ। हमारे नबी ने फरमाया था उनसे कि बेहतर है तुम इतना पढ़ो, अगर और ज़्यादा कर लेते तो और बेहतर था। फिर उन्होंने कहा कि मैं आधे वज़ाइफ दुरूद शरीफ के पढ़ूँगा और आधे दीगर पढ़ूँगा। तो हमारे नबी ने फरमाया था बेहतर है, मगर इससे भी ज़्यादा कर लेते तो बेहतर है। तो हसन साहब ने कहा था यहाँ तक कि आखिर में हमारे नबी ने फरमाया कि इससे भी बेहतर है कि तुम दुरूद शरीफ पढ़ो। तो
صحابی نے آخر میں یہاں تک یہ فرمایا تھا کہ یا رسول اللہ میں پورا وقت درود شریف میں درود شریف ہی پڑھا کروں گا اور کوئی عمل نہیں کروں گا۔ ہمارے پیر مرشد حضور بحر العرفان علیہ رحمت و رضوان کو یہاں تک یہ فرماتے ہیں جو جس انسان کو کوئی کامل پیر نہ مل سکے تو وہ کثرت سے درود پڑھا کرے، یہی اس کے لیے کافی ہوگا۔ بڑی بات ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی اور صحابہ کی اور اہل بیت کی سچی محبت عطا فرمائے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت، علماء اہل سنت، نعرہ تکبیر۔ آج کی ہماری یہ نورانی محفل جو راشد بھائی نے اپنے والد صاحب کے چہلم کے موقع پر اس محفل کو سجایا ہے، یقیناً ہمیں مرنے والے کے لیے ذکر کی محفل سجا کر یا ایصال ثواب کی محفلیں قائم کر کے یا نیکیوں والے کام کر کے ہم جو فائدہ انہیں پہنچا سکتے ہیں وہ کسی دوسری چیز سے نہیں پہنچا سکتے ہیں۔ مرنے والا ہماری خوشی سے، ہماری دولت سے اور ہماری کامیابی سے اسے کوئی فائدہ نہیں پہنچے گا۔ اگر اسے مرنے والے کو کسی چیز سے فائدہ پہنچے گا تو پھر اگر تم ان کے لیے دعائیں مغفرت کرو گے تو انہیں فائدہ پہنچے گا، ان کے نام پر ایصال ثواب کرو گے تو انہیں فائدہ پہنچے گا، ان کے نام پر ذکر کی محفلیں قائم کرو گے تو انہیں فائدہ پہنچے گا۔ جیسا کہ مجھے بتایا گیا کہ جناب محمد حسن صاحب اپنے اس علاقے کے لیے ایک بہت ہی نیک دل اور ایک بہت ہی اچھے انسان تھے، اور کثرت سے آپ حضرات بھی بات میری سب سمجھ میں آ رہی ہے نا؟ ابھی اور سمجھ میں آئے گی۔ تھوڑی دیر بولوں گا، میں کوئی مقرر نہیں ہوں، بس چھوٹی چھوٹی باتیں کر کے اپنی بات کو ختم کر دوں گا۔ انسان کو زندگی اسی طرح گزارنا چاہیے کہ ہمیں مرنے کے بعد بھی یاد رکھا جائے، ورنہ زندگیاں تو سب کی گزرتی ہیں، سب چلے جاتے ہیں، مگر جو لوگ دوسروں کے کام آتے ہیں، جو لوگ خدمتیں کرتے ہیں، جو لوگ نیکیاں پھیلاتے ہیں، جو لوگ اچھے کام کرتے ہیں، جو لوگ لوگوں کے ساتھ احسان کرتے ہیں، جو لوگوں کے ساتھ بھلائی والا معاملہ کرتے ہیں، جو لوگوں کی مشکلوں میں کام آتے ہیں، جو لوگوں کی مدد کرتے ہیں، لوگوں کے ساتھ ہمدردیاں کرتے ہیں، جو لوگوں کے ساتھ لڑانے کا نہیں بلکہ ملانے کا کام کرتے ہیں، تو پھر جب اس دنیا سے وہ جاتے ہیں تو پھر انہیں قیامت تک کے لیے زندہ ہوتے، انہیں لوگ بعد میں بھی یاد رکھتے ہیں۔ بڑے بڑے لوگ دنیا میں آئے، دولت پر آئے، بڑے بڑے دولت مند آئے، بڑے بڑے بادشاہ ہوئے، بڑے بڑے سورما ہوئے، آج ان کے مقبروں میں جا کر دیکھ لیجئے، کوئی آپ کو جھاڑو لگانے والا نہیں ملے گا، کوئی بھی چادر چڑھانے والا نہیں ملے گا، کوئی پھول چڑھانے والا آپ کو وہاں نظر نہیں آئے گا، مگر ان اللہ والوں کی زندگی آپ دیکھیے، بزرگان دین کی زندگی آپ دیکھیے، انہوں نے ٹوٹی ہوئی چٹائی پر بیٹھ کر اپنے اشتہار نہیں لگوائے تھے، اپنے ٹی ویوں پر اپنے پرچار نہیں کروائے تھے، انہوں نے اپنے بڑی بڑی کانفرنسوں میں سج کر آ کر اپنے کو پہچانوانے کی کوششیں نہیں کی تھی، بلکہ انہوں نے ٹوٹی ہوئی چٹائی پر بیٹھ کر اللہ اور اس کے رضا کی خاطر، اللہ اور اس کے رضا کے لیے لوگوں کے ساتھ ہمدردیاں کرتے رہے، لوگوں کے ساتھ بھلائیاں کرتے رہے، لوگوں کے ساتھ کام آتے رہے، لوگوں کے دکھ درد میں شریک ہوتے رہے، اور لوگوں کو اللہ اور اس کے رسول کی طرف بلاتے رہے، تو اللہ تعالیٰ نے قیامت تک کے لیے ان کو زندہ بھی کر دیا، اور آج ان کی قبروں پر پھول بھی چڑھائے جا رہے ہیں، ان کی قبروں پر چادریں بھی چڑھائے جا رہے ہیں۔ اپنی مرادیں لے کر لوگ ان کے پاس جاتے ہیں، اپنی حاجتیں لے کر ان کی بارگاہوں میں جاتے ہیں، اور اس طرح سے جاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کے وسیلے سے وہ اللہ سے عرض کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کے وسیلے سے ان کی مشکلوں کو آسان بھی کر دیتا ہے۔ تو میرے بھائیوں، زندگی ایسی گزارو کہ زمانہ یاد رکھیں، زندگی میں کچھ ایسے کام کر کے جاؤ کہ مرنے کے بعد بھی لوگ تمہیں یاد رکھتے، ورنہ دنیا بہت مطلبی ہے، دنیا بلانے میں دیر نہیں لگاتی ہے۔ ہم تو تعویذ کا ہمارا کام ہے، میں بیٹھتا ہوں، ہزاروں لوگوں سے ملتا ہوں، میں تو دیکھتا ہوں کہ بہت سے لوگ ایسے آتے ہیں جنہیں اپنی بیوی کا نام بھی یاد نہیں ہوتا ہے، بہت سے ایسے آتے ہیں جنہیں اپنی
अपनी माँ का नाम याद नहीं होता है। बहुत से ऐसे होते हैं कि जिन्हें अपने बाप का नाम याद नहीं है, अपने दादा का नाम याद नहीं है, अपने परदादा का नाम याद नहीं है। आखिर किस वजह से याद नहीं है? कि इन्होंने कोई दुनिया में ऐसे काम नहीं किए हैं, ये कि इनका नाम बाकी रह जाता। मगर आप देख ले, हमारे रिश्तेदार नहीं है, या अल्लाह वाले हमारे रिश्तेदार नहीं है, हमारे इलाके के नहीं है, हमारे करीबी नहीं है, हमारे कोई आस पास कोई दूर तक रिश्तेदारी नहीं है। मगर आप देखेंगे बगदाद में जैसे आजम है, हर एक की जबान पर उनका नाम है। ख्वाजा अजमेरी का नाम हर एक की जबान पर नजर आएगा, वारिस देवा का नाम हर एक की जबान पर नजर आएगा, इमाम रब्बानी का नाम हर एक की जबान पर नजर आएगा, बरेली का इमाम का नाम हर एक की जबान पर नजर आएगा। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत। वाह वाह वाह, सुभान अल्लाह। ये कौन लोग हैं? ये कौन लोग हैं? आज हम प्रधानमंत्री के नाम को भूल जाते हैं। बहुत से लोग इन अक्सरियत में नहीं आते, मगर जब ये 5 साल के बाद कुर्सी छिन जाती है, आ जाता है, तो आदमी पहले वाले को भूल जाता है। हमें नहीं याद है कि पहले, इससे पहले प्रधानमंत्री कौन था, इससे पहले मुख्यमंत्री कौन था, इससे पहले देख लें। और दौलत से किसी के दिल में जगह नहीं बना सकता है कोई। अपनी हुकूमत से, अपनी बहादुरी से और अपने जो है किरदार से, अपने जो दौलत के जरिए कोई भी किसी के अंदर, किसी के दिल के अंदर जगह नहीं बना सकता है। अगर दिल में किसी के मोहब्बत पैदा कर सकता है कोई चीज, तो फिर तुम्हारा अखलाक है जो पैदा कर सकता है, तुम्हारा किरदार है जो पैदा कर सकता है। और देख लें आप, दुनिया में आप कितना ही पैसे की बदौलत मशहूर होने की कोशिश करें तो सब कुछ खत्म हो जाता है, सब कुछ मिट जाता है। मगर फिर आप देखेंगे आखिर में इज्जत उसी को मिलती है जिसे अल्लाह इज्जत देता है, और जिल्लत उसी को मिलती है जिसे अल्लाह जिल्लत देता है। अल्लाह की दी हुई